बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के बबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला रब है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है मेरे तमाम बहन भाई खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सबको अपने हिफ्ज़ व मान में रखे, आमीन। मेरे इस चैनल राइज एंड शाइन पे आप सबको बहुत बहुत खुश आमदीद। आज माशाल्लाह बड़ा ही खूबसूरत दिन है और हफ्ते का सबसे अफजल दिन है। और मेरे हफ्ते में मेरे 2 ही दिन ऐसे हैं जो मुझे बहुत जो हैं वो प्यारे हैं। एक पीर का दिन जो कि मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यौम विलादत है, और एक जुम्मे का दिन जो दिनों में सबसे अफजल है। जैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद फरमाया है कि दिनों में सबसे अफजल जो है वो जुम्मे का दिन है। तो आज मेरे तमाम बहन भाइयों को बहुत बहुत जुम्मतुल मुबारक। अल्लाह पाक आज आप सबकी दुआओं को कबूल फरमाए। आप जो फर्ज और सुन्नत का एहतमाम करें, जो जिक्र और इज़कार का एहतमाम करें, अल्लाह पाक वो सब अपनी बारगाह में कबूल फरमाए, आमीन। अच्छा, आज के दिन तो ये होता है कि मुझे आज के दिन एक अपने अंदर बड़ी अलग ही एनर्जी फील होती है कि मैं जुम्मे की रात से ही आज के दिन के लिए एहतमाम शुरू कर देती हूँ कि नवाफिल अदा करना, ज़्यादा से ज़्यादा दुरूद पाक पढ़ना, क्योंकि मेरे ज़िक्र और अज़कार में जुम्मे के लिए दुरूद का ज़िक्र सबसे ज़्यादा होता है। फिर उसके बाद अगले दिन की तैयारी करना और वक्त से पहले फजर की नमाज से पहले उठ जाना, क्योंकि सूरह कहफ की तिलावत करनी है, सूरह मुनाफिकून, सूरह मोहम्मद, और जितने भी जो कुछ भी पढ़ना है उसका एहतमाम करना है। तो जुम्मे के दिन की बहुत फजीलत है। जुम्मे के दिन माशाल्लाह बाकी दिनों में भी हम जिक्र अज़कार करते हैं, इबादत करते हैं अल्लाह पाक की, और अल्लाह को याद करते हैं, दुआएं मांगते हैं। लेकिन जुम्मे के दिन हम जो भी पढ़ते हैं माशाल्लाह अल्लाह पाक उसका सवाब कई गुना ज्यादा कर देता है। और जिसके लिए हर इंसान को होता है कि वो ज्यादा से ज्यादा पढ़े, ज्यादा से ज्यादा जो है वो फर्ज और सुन्नत अदा करने की कोशिश करे। तो आज जुम्मे के दिन की फजीलत से ही थोड़ी सी मैं गुफ्तगू करूंगी आपके साथ कि माशाल्लाह जुम्मे के दिन हम सब सबसे पहले फजर की नमाज, गुस्ल का एहतमाम करते हैं, मसवाक की, अच्छा लिबास से तन किया, चाहे वो नया है चाहे वो पुराना है, साफ सुथरा अच्छा लिबास, खुशबू का एहतमाम किया। और मेरे भाई जो हैं वो जुम्मे की नमाज अदा करते हैं और बहनें अपने घरों में नमाज पढ़ती हैं। तो जुम्मे के दिन जो है वो जो भी हम सूरतें वगैरह पढ़ते हैं, जिनमें सूरह कहफ और सूरह मुनाफिकून जो है, सूरह मोहम्मद, इन सूरह जुम्मा, ये 4 जो हैं ये इनका तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि इनका इस्तेमाल करना चाहिए जुम्मे के दिन खास तौर पे। और जो जिक्र अज़कार हैं उसमें ये है कि सबसे ज्यादा आप दुरूद पाक का इस्तेमाल करें। दुरूद पाक की बहुत फजीलत है। दुरूद पाक अल्लाह पाक के अफजल जिक्र में से एक है। 2 जिक्र ऐसे हैं जो सबसे अफजल हैं, एक अस्तगफार और एक दुरूद पाक। जुम्मे के दिन हमें ज्यादा से ज्यादा जो है वो दुरूद पाक का एहतमाम करना चाहिए, चाहे कोई भी दुरूद आपको आता है। वैसे तो दुरूद इब्राहिमी जो है वो अफजल दुरूद है, लेकिन जब आपने ज्यादा तादाद में पढ़ना हो तो दुरूद इब्राहिमी में पढ़ने में थोड़ी मुश्किल कभी दफा पेश आती है। तो आप छोटा दुरूद भी कोई भी पढ़ सकते हैं, जैसे आप अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व बारिक वसल्लम या सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी आप पढ़ सकते हैं। ये आप सबकी अपनी मर्जी है कि आप क्या पढ़ रहे हैं, क्योंकि अल्लाह पाक ने हमारी अपने नबी के लिए मोहब्बत और हमारी नीयत को देखना है। और असल बात जो होती है वो आपकी नीयत और आपके खलूस पे खत्म होती है, क्योंकि अमलों का दारोमदार जो है वो नीयतों पर है। और अगर हम सच्चे दिल से अल्लाह की बारगाह में पढ़ रहे हैं तो हम कुछ भी पढ़ रहे हैं वो अल्लाह पाक की बारगाह में कबूल होता है। वैसे तो जो भी हम पढ़ते हैं, जो भी हम दुआ करते हैं, उसकी कबूलियत का हमें नहीं पता कि वो कबूल होना है किस वक्त होना है, और उसकी अल्लाह पाक ने क्या मुद्दत तायुन की है, 1 दिन, 2 दिन, 10 दिन, 1 महीना, 1 साल, 1 हफ्ता, हम नहीं जानते। लेकिन दुरूद पाक एक वाहिद ऐसी दुआ है जो अल्लाह पाक की बारगाह में आपके पढ़ने के साथ ही कबूल हो जाती है। अल्लाह ने अपने बंदे से खुद फरमाया कि जो मेरे नबी पर दरूद भेजेगा, खास तौर पर जुम्मे के रोज, उसका दरूद
اس کے ختم کرنے سے پہلے ہی اللہ پاک کی بارگاہ میں جو ہے وہ قبول ہوگا۔ تو ایک وہ ذکر جس کا اللہ پاک نے ہم سے وعدہ فرمایا ہے کہ جیسے ہی میرا بندہ اس ذکر کو پڑھے گا میں اسی وقت قبول کروں گا، تو ہم کیوں نہ اس ذکر کا زیادہ سے زیادہ اہتمام کریں، جس کا اللہ پاک نے خود فرما دیا کہ جو میرے نبی پر زیادہ سے زیادہ درود بھیجے گا اس کا درود جو ہے وہ اسی وقت قبول ہوگا۔ یہ عبادتوں میں سے واحد ایسی عبادت ہے، ذکروں میں سے واحد ایسا ذکر ہے جو جس کے قبول ہونے کا ہمیں پتہ ہے کہ ہم پڑھ رہے ہیں تو یہ اللہ کی بارگاہ میں جو ہے وہ قبول ہو رہا ہے۔ تو آج کے دن کے لیے میں اپنے تمام بہن بھائیوں سے یہی کہوں گی کہ زیادہ سے زیادہ درود پاک کا اہتمام کریں۔ جو بھی درود آپ کو آتا ہے، جو بھی آپ سمجھتے ہیں کہ آپ آسانی سے پڑھ سکتے ہیں، آپ اس درود کا اہتمام کریں۔ اور دوسری بات یہ کہ درود کی فضیلت یہ ہے کہ درود جو ہے وہ ماشاءاللہ آپ کے رزق کی کشادگی میں، آپ کے گھروں میں برکت، آپ کی زندگی میں آسانی، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے آپ کی محبت، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ ہم اپنے اپنی روح کے اندر ایک اپنے جو ہمارا دین ہے، جو ہمارا اسلام ہے، جو ہماری اللہ سے محبت ہے، ہم اس کو مضبوط کر رہے ہوتے ہیں۔ تو درود کے تو اتنے فائدے ہیں، اتنی فضیلت ہے کہ یہاں پہ میں بیان کرنے بیٹھوں تو شاید وقت جو ہے وہ ہمارے پاس وقت نہ ہو، لیکن اس کی فضیلت اور اس کی برکتیں جو ہیں وہ ختم نہیں ہو سکتی۔ تو میں یہیں پہ اپنی بات کو ختم کرنا چاہوں گی کہ آج ماشاءاللہ میری تمام بہن بھائیوں سے یہی کہنا چاہوں گی کہ آپ زیادہ سے زیادہ فرض و سنت کے ساتھ جو ذکر و اذکار ہیں اس میں درود پاک کا اہتمام کریں، اور اپنے لیے دعا مانگیں، اپنے اہل و عیال کے لیے دعا مانگیں، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں درود پاک پیش کریں، اور جو کہ اللہ پاک کی بارگاہ میں جو ہے وہ انشاءاللہ تعالی بحکم اللہ ضرور قبول ہوگا۔ اور میرے لیے بھی دعا کیجیے گا کہ اللہ پاک مجھے بھی اس قابل کرے کہ میں اپنی بھی جو ہے اپنے لیے بھی دعا کروں، اور دوسروں کے لیے بھی جو کر سکتی ہوں انشاءاللہ تعالی وہ پوری کوشش کروں کہ وہ جو کچھ میرے علم میں ہے وہ میں آپ کو بتا سکوں۔ تو کل میں نے آپ سے ایک اناؤنسمنٹ کی تھی چھوٹی سی، کہ گیو اوے کے بارے میں، کہ جتنے بھی ہمارے سبسکرائبرز جو میری ویڈیو کو لائک شیئر کریں گے اور جو میرے چینل کو سبسکرائب کریں گے ان کے لیے میں نے گیو اوے رکھا ہے۔ جو 100 سبسکرائبرز ہو جائیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ ان میں سے کوئی سے 5 چوز کر کے یہیں پہ ان کے میں نام اناؤنس کروں گی، اور ان کے ایڈریسز کے اوپر ایک اچھا سا گیو اوے بھیجا جائے گا۔ ایسے ہی جب نیکسٹ 100 سبسکرائبرز شروع ہوں گے تو ان کے لیے بھی ایسے ہی ایک چھوٹا سا کانٹیسٹ کریں گے کہ ان میں سے کون لوگ سلیکٹ ہوتے ہیں، کون سے نام جو ہیں وہ گیو اوے کے لیے سلیکٹ ہوئے ہیں۔ تو یہ ضرور یاد رکھیے گا، یہ چھوٹا سا فرینڈلی جیسچر ہے کہ آپ مجھے کمنٹس میں بتائیں کہ آپ کو میری ویڈیوز جو میں آپ کے لیے شیئر کر رہی ہوں وہ کیسی لگی، اور آپ کا جو کائنڈ رسپانس ہے وہ میرے لیے بہت ہی انکریجنگ ہوگا، اور جو ہمارے اس چینل کو گرو کرنے میں اور میری اس چھوٹی سی کوشش کو جاری رکھنے میں میری بہت مدد فرمائے گا۔ اللہ پاک آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو، اور میری طرف سے آپ سب کو آج پھر جمعہ بہت بہت مبارک۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا اور مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔